You know, these days, these imageries are from the satellites all over the world. They are just which shows any Indian damage being done, even a glass plane having been. From Rafale formation that I will share the call sign is Godzilla. As soon as those animals are extinct. नाजरीन, पाकिस्तान ने भारत की नींदें उड़ाने वाला एक और नया हथियार तैयार कर लिया है। ये एक ऐसा हथियार है जो महज चंद लम्हों में दुश्मन के किसी भी हदफ को राख में बदल देने की सलाहियत रखता है। एक ऐसा हथियार जिसकी रेंज चंद सौ किलोमीटर नहीं बल्कि 1000 किलोमीटर है। ये उड़ता ड्रोन सिर्फ एक हथियार नहीं बल्कि ये दुश्मन के लिए क़यामत और पाकिस्तान के लिए फ़ख्र की नई अलामत बन चुका है। पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज ने दुश्मन के ख्वाबों को चकनाचूर कर देने वाला ऐसा खामोश कातिल तैयार कर लिया जो रेडार सिस्टम्स, कम्युनिकेशन टावर्स, पावर ग्रिड से लेकर बड़े शहरों तक सब कुछ लम्हों में मलबे के ढेर में बदल सकता है। इस तबाहकुन हथियार के बाद भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली, राजस्थान के शहर जयपुर, आगरा, अंबाला से लेकर आसाम और कलकत्ता तक दुश्मन का कोई भी शहर पाकिस्तान की रेंज से बाहर नहीं रहेगा। पाक फौज जहां चाहेगी अपने हदफ को बआसानी चुन चुन कर निशाना बना सकेगी। इस ड्रोन से न सिर्फ भारत के मिलिट्री एयर बेसिस को बल्कि दिफाई तंसीबात को भी टारगेट किया जा सकेगा। पाकिस्तान ने कौन सा ड्रोन या हथियार बनाया? क्या ये ड्रोन भी पाकिस्तान ने चीन के तावन से तैयार किया या फिर ये पाकिस्तान का अपना प्रोडक्ट है? भारत में क्यों सफ़े मातम बिछी हुई है? मोदी का गोदी मीडिया क्यों रोना पीटना मचा रहा है? इंडियन दिफाई तज्जियाकारों ने इस ड्रोन को मौत का परिंदे का लक़ब दिया। इस पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसील से डिस्कशन करेंगे। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि अब खला की वसअतों और ऊंचाइयों में भी पाकिस्तान का परचम बुलंद होने को है। पाकिस्तान एयरफोर्स ने सेटेलाइट सुपरमेसी के लिए नया प्रोग्राम लॉन्च कर दिया है जिससे न सिर्फ दिफाई निज़ाम मज़ीद मजबूत होगा बल्कि दुश्मन की निगरानी और बरवक्त इंटेलिजेंस भी 100% मुमकिन बनाई जाएगी। पाकिस्तान के खलाई तहकीकाती इदारे स्पार्को और एयरफोर्स की मुश्तरका कोशिश से खला में जदीद सेटेलाइट्स तैनात किए जाएंगे जो खित्ते में ताकत का नया तवाज़ुन कायम करेंगे। पाकिस्तान के ये हथियार भारत को पैगाम दे रहे हैं कि वो कान खोल कर सुन ले। अब अगर पाक सरजमीन की तरफ इंडिया ने मैली आंख से देखा तो आसमान से आग बरसेगी और ज़मीन पर दुश्मन के लिए मौत का पैगाम उतरेगा। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कुछ जिक्र करते हैं भारत के मशीर बराए कौमी सलामती अजीत डोवल का। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में पाकिस्तान की कामयाबी और भारत के ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद मोदी समेत पूरी भारतीय क़यादत अभी तक झूठ बोलने में मसरूफ़ है। सबकी कोशिश है कि किसी तरह अपनी आवाम को ये यकीन दिला सकें कि ऑपरेशन सिंदूर में भारत ने कामयाबी समेटी। अब अजीत डोवल ने नया शोशा छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान इंडिया को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। अपनी बात में वज़न पैदा करने के लिए मौसूफ ने बोंगी मारते हुए कहा कि मुझे एक तस्वीर भी दिखाएं जिसमें ऑपरेशन सिंदूर के दौरान इंडिया को होने वाले किसी नुकसान को दिखाया गया हो। IIT मद्रास के कॉन्वोकेशन से खिताब करते हुए अजीत डोवल ने कहा, हमने पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के 9 ठिकानों को निशाना बनाया, जबकि जवाब में आपको ये एक ऐसी तस्वीर दिखा दे जिसमें इंडिया को होने वाले नुकसान को दिखाया गया हो। अजीत डोवल का ये बयान दरअसल भारत की आवाम को बेवकूफ़ बनाने और गुमराह करने की कोशिश है, क्योंकि न सिर्फ आलमी मीडिया बल्कि खुद ध्रुव राठी जैसे गैर जानिबदार मुबस्सिरीन ने इंडिया में होने वाले नुकसानात पर खुलकर बात की। और तो और भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान, डिप्टी आर्मी चीफ जनरल राहुल भी पाकिस्तान के हाथों होने वाले नुकसानात का एतराफ़ कर चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद अजीत डोवल की जानिब से इस किस्म का बयान देना न सिर्फ मुज़हिका खेज़ बल्कि सच छुपाने की भूडी कोशिश है। दोस्तों, अब बात करते हैं खलाई जंग की। पाकिस्तान ने ज़मीनी, फ़िज़ाई और बहरी तौर पर अपना दिफा मजबूत करने के बाद चीन के तावन से खला पर फोकस कर लिया है। पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपना सेटेलाइट सुपरमेसी के लिए नया प्रोग्राम लॉन्च कर दिया है। भारत को इस पर न सिर्फ तशवीश है बल्कि उसके पेट में मरोड़ उठ रहे हैं कि पाकिस्तान अब खला में भी अपनी मौजूदगी को बढ़ा रहा है। इस प्रोग्राम के ज़रिए पाकिस्तान जदीद सेटेलाइट लॉन्च करेगा जो न सिर्फ दिफा बल्कि कम्युनिकेशन और इंटेलिजेंस के लिए भी इस्तेमाल होंगे। दोस्तों, हर दौर में जंगों में इंटेलिजेंस की बहुत ही ज़्यादा अहमियत रही। यही वजह है कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने अब इंटेलिजेंस मकासद के लिए सेटेलाइट का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। इसके ज़रिए पाकिस्तान न सिर्फ बर वक्त इत्तलात हासिल कर सकेगा बल्कि दुश्मन की पोजीशंस, उसकी दिफाई तंसीबात का सुराग भी लगा सकेगा। इसकी तैयारियों को देखकर अपनी हिकमत अमली भी वाज़ेह की जा सकेगी। भारत को ये फ़िक्र सता रही है कि पाकिस्तान सेटेलाइट की मदद से फ़िज़ाई हदूद में स्ट्रेटजिक बैकअप या निगरानी का नेटवर्क मजबूत कर रहा है। इस इक़दाम से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन तब्दील हो सकता है। पाकिस्तान की खला में बढ़ती हुई सलाहियत
بھارت کے لیے خطرہ بن سکتی ہے اور بھارت بھی اپنے سیٹلائٹ پروگرام کو مزید مضبوط بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ناظرین، اب ذکر کریں گے پاکستان کے قابل فخر مقامی ہتھیار کا۔ پاکستان نے اپنے سے کئی گنا بڑے اور سرکشی پر آمادہ ہمسائے سے نمٹنے کے لیے سرکش نامی ڈرون تیار کر لیا ہے۔ یہ ایسا خطرناک ہتھیار ہے جو صرف چند لمحوں میں دشمن کے کسی بھی ہدف کو راکھ اور ملبے کا ڈھیر میں بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاکستانی مسلح افواج نے وہ کارنامہ کر دکھایا جس کا دشمن نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ سرکش ایک جدید ترین کامیکازے ڈرون اور ایک منی کروز میزائل ہے جو مستقبل کی جنگوں میں فیصلہ کن کردار ادا کرے گا۔ یہ ڈرون 1000 کلومیٹر کی رینج تک اپنے ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ ڈرون بھارت میں کہاں تک گھس کر تباہی مچا سکتا ہے، اس کا اندازہ صرف اس بات سے لگا لیں کہ لاہور سے دلی تک کا راستہ صرف 409 کلومیٹر ہے، جبکہ یہ ڈرون 1000 کلومیٹر تک ٹارگٹ کو مار سکتا ہے۔ جہاں تک اس کی رفتار کا تعلق ہے تو یہ 500 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کرنے اور 50 کلو تک دھماکہ خیز مواد یا وارڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ سرکش ڈرون دشمن کے ریڈار سسٹمز، کمیونیکیشن ٹاورز، پاور گریڈز، ہوائی اڈوں اور بندرگاہوں کو بھی آسانی سے نشانہ بنا کر ملبے کا ڈھیر میں بدل سکتا ہے۔ یہ خطرناک دھماکہ خیز ڈرون بڑے انجنز جیسے ٹرینوں، طیاروں، گیس اسٹیشنز اور بحری جہازوں کی حرارت کو بھی پہچان کر انہیں تباہ کر سکتا ہے۔ یعنی دشمن کا ہر اہم ہتھیار، ہر گنجان شہر اور ہر جدید اڈہ اب اس خودکش ڈرون کے نشانے پر ہے۔ سب سے خاص بات یہ کہ جلندھر ہو یا ہریانہ، دلی ہو یا جے پور، احمد آباد ہو یا گجرات یا پھر امبالہ، کانپور اور کلکتہ، بھارت کا کوئی بھی شہر اس ڈرون کی رینج سے باہر نہیں بچ سکے گا۔ تمام شہر سرکش کی رینج میں آتے ہیں اور اگر کسی مہم جوئی کی کوشش کی گئی تو یہ شہر راکھ اور ملبے کا ڈھیر بن سکتے ہیں۔ اس خودکش ڈرون کا 50 کلو گرام وار ہیڈ اگر کسی شہری علاقے میں استعمال ہو تو 4000 اسکوائر فٹ کے 4 سے 5 منزلہ عمارت کو بآسانی زمین بوس کر سکتا ہے۔ 175 کلو گرام وزن کے ساتھ یہ ڈرون نسبتاً ہلکا مگر انتہائی تباہ کن اثرات رکھنے والا ہتھیار ہے۔ پاکستان جنگی بنیادوں پر ہزاروں کی تعداد میں یہ خودکش ڈرون تیار کر رہا ہے۔ یہ کوئی عام ڈرون نہیں بلکہ ایک زندہ بم ہے جو خود کو قربان کر کے دشمن کو صفائی ہستی سے مٹا دیتا ہے۔ اس ڈرون کو انتہائی آسانی سے لانچ کیا جا سکتا ہے۔ یہ دشمن کے نظام کو تلاش، ٹریک اور تباہ کرنے کے لیے بہترین ہتھیار ہے۔ یہ بغیر انسانی رہنمائی کے بھی اپنے ہدف کو ٹارگٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ مستقبل میں اس خودکش ڈرون کو پاک بھارت سرحد کے قریب لمبے فاصلے تک مار کرنے والے ہتھیار کے طور پر بھی تعینات کیا جا سکتا ہے۔ ایک اور دلچسپ چیز، اس ڈرون کی موبیلٹی یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا انتہائی آسان ہے۔ پاکستان آرمی مستقبل میں اس خودکش ڈرون سرکش کو بابر، راد اور تیمور میزائل سیریز کی طرح استعمال کر سکتی ہے۔ پاکستان کا یہ سرکش ڈرون اس کے سرکش دشمن بھارت کی نیندیں اڑانے کے لیے کافی ہے۔ دوستو، پاکستان کے نئے تیار کردہ سرکش ڈرون نے بھارت کی دفاعی حکمت عملی کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ یہ محض ایک ڈرون نہیں بلکہ پاکستان کی دفاعی صنعت کی غیر معمولی پیش رفت اور عسکری خود انحصاری کی علامت ہے۔ آج بھارت کے تمام بڑے بڑے شہر اس خودکش ڈرون کی رینج میں آ چکے ہیں۔ پاکستان نے اس ڈرون کی تیاری سے دشمن کو واضح پیغام دیا ہے کہ اب اگر کسی بھی مہم جوئی کی کوشش کی گئی تو نتائج صرف محدود جواب تک نہیں رہیں گے بلکہ دشمن کو اس کے گھر میں گھس کر مارا جائے گا۔ یہ صورتحال بھارت کے پالیسی ساز اور مہم جو لیڈرشپ کے لیے لمحائی فکریہ ہے کہ ایک طرف پاکستان مسلسل مقامی سطح پر دفاعی خود انحصاری حاصل کر رہا ہے اور دوسری طرف مستقبل کی جنگوں کی تیاری میں بھی آگے نکل چکا ہے۔ اب پاکستان کے پاس وہ صلاحیت ہے کہ دشمن کی سب سے مضبوط دفاعی لائن کو بھی اکھاڑ پھینکے۔ وقت آ گیا ہے کہ بھارت زمینی حقائق کا ادراک کرے۔ اگر اب بھی ہوش کے ناخن نہ لے تو مودی کے خوابوں کے وہ شہر جنہیں اس نے ناقابل تسخیر سمجھ رکھا ہے لمحوں میں ملبے کا ڈھیر بن سکتے ہیں۔ سرکش کے ساتھ پاکستان نے واضح پیغام دیا ہے، اب جنگ کی صورت میں قیمت صرف محاذ پر نہیں بھارت کے دل تک چکانی پڑے گی، اور یہ قیمت اتنی بھاری ہوگی شاید پھر سنبھلنا ممکن نہ رہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو، پاک سرزمین کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔